आधा आदमी और आधा भेड़िया। लोबीजोन। बहुत अरसा पहले बड़े जंगल के किनारे एक छोटा सा गांव था। ये पुरअमन गांव था, लेकिन गांव के लोग लोबीजोन के खौफ में रहते थे, जिनके बारे में कहा जाता था कि वो जंगल के अंदर रहते थे। लोबीजोन तारीक मखलूक थे, आधा आदमी और आधा भेड़िया, और हर पूरे चांद की तारीख पर कहा जाता था कि ये मखलूक इंसानी गोश्त की तलाश में जंगल से बाहर निकल आती थी। लेकिन ऐसी मखलूक कैसे वजूद में आए? ये सादा बात है, किसी भी खानदान में पैदा होने वाले 7वें बेटे पर बद्दुआ। बद्दुआ किसी बेटी पर नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर एक माँ ने 7 बेटों को जन्म दिया तो उन बेटों में से जरूर लोबीजोन बनेगा। जब फिलिप पैदा हुआ तो उसकी माँ खौफजदा थी, लेकिन फिलिप की माँ मेहरबान और प्यार करने वाली थी, और वो अपने बच्चे से पीछे हटने वाली नहीं थी। इसे बेटी की उम्मीद थी, 7वें बेटे की नहीं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि गांव वाले इस बद्दुआ के बारे में कुछ भी कहें। कई साल सुकून में गुजर गए। फिलिप एक मजबूत लड़का बन गया जिसे इसकी माँ और बाप और 6 भाई बहुत पसंद करते थे। लेकिन फिलिप ये नोटिस करने से नहीं रह सका कि उसके साथ इसके भाइयों से मुख्तलिफ सलूक किया गया था। वो स्कूल नहीं गया क्योंकि उस्ताद इसकी इजाजत नहीं देता था। ये मुनासिब नहीं था क्योंकि नौजवान लड़का नई चीजें सीखना पसंद करता था, और शिद्दत से दूसरे बच्चों के साथ दोस्ती करना चाहता था। अगर कभी फिलिप को इसकी माँ ने रोटी लेने के लिए भेजा तो गांव के लोग कभी भी इसके रास्ते में नहीं आते थे, और हमेशा इसकी तरफ खौफ और नाराजगी के इम्तिजाज से देखते, जिसने नौजवान लड़के को बेचैन कर दिया। दूसरे बच्चे इसके साथ नहीं खेलते थे, और जब पूरा चांद होता था तो उसे कभी बाग में जाने की इजाजत नहीं थी। ये आखिरी नुक्ता शायद उन सब में सबसे बुरा था, क्योंकि फिलिप को चांद से बहुत प्यार था। इसके बारे में कुछ खास तौर पर जब वो रात के आसमान में भरा हुआ और गोल था, उसने फिलिप से बात की और उसकी रूह को जगाया और इसे गाने, नाचने और भागने पर मजबूर किया। जिंदगी पुरअमन होने के बावजूद खुशी से बहुत दूर थी। फिलिप ने हर गुजरते साल के साथ खुद को ज्यादा से ज्यादा अलग थलग पाया। इसका कोई दोस्त नहीं था, और इसे कभी भी दूसरे बच्चों के साथ खेलने के लिए मदऊ नहीं किया गया था। कभी कभी वो उनकी हंसी सुनता और तसव्वुर करता कि वो क्या खेल खेल रहे, और वो सब कितना मजा कर रहे हैं। फिलिप ने यह भी देखा कि उसकी माँ और उसके भाई भी उसे अजीब नजरों से देखने लगे थे। मेरे साथ इतना बुरा क्या है? फिलिप अक्सर अपने आप से पूछता था। मैं इतना बुरा लड़का नहीं हूं। मैं अपने काम काज करता हूं और मैं तकरीबन कभी बदतमीजी नहीं करता। मेरे साथ दूसरे बच्चों से इतना मुख्तलिफ सलूक क्यों किया जाता है? जैसे ही वो अपनी 15वीं सालगिरह के करीब पहुंचा, फिलिप पहले से कहीं ज्यादा उदास था। इसकी माँ इसे शाज़ व नादिर ही घर से बाहर जाने देती थी, और वो अक्सर उसकी सोहबत में मुश्तइल नजर आती थी। कम उम्र बच्चे अगर कभी इसे अपने घर के पास खुद खेलते हुए देखते तो इस पर पत्थर फेंक देते, लेकिन जब वो उनको ललकारने के लिए मुड़ता तो वो चीखते हुए भाग जाते जैसे वो कोई इफरीत हो। कभी कभी फिलिप बड़े जंगल में पनाह ढूंढने और कभी वापस न आने की ख्वाहिश करता था। एक दिन इसकी माँ ने इसे बिठाया और उसकी परेशानी की वजह बताई। तुम मेरे 7वें बेटे हो, उसने कहा, और मेरे बच्चे, तुम पर बद्दुआ है। फिलिप बहुत परेशान था। इसी बद्दुआ? उसने पूछा। अपनी 15वीं सालगिरह पर अब एक लोबीजोन बन जाएंगे, एक ऐसी मखलूक जो आधा इंसान और आधा भेड़िया है। फिलिप अपनी किताबों से लोबीजोन के बारे में सब कुछ जानता था, और उन कहानियों से जो उसके भाइयों ने रात को शेयर की थी, जब भी उन्हें लगता था कि वो अपने बिस्तर पर सो रहा है। उन्होंने फिलिप को कभी नहीं बताया था
کہ وہ اس طرح ملعون ہے۔ وہ لوبیزون نہیں بننا چاہتا تھا، وہ شیطانی یا ظالم نہیں بننا چاہتا تھا، اور اسے اپنے پورے جسم پر لمبے پنجوں اور موٹی کھال ہونے کے خیال کے بارے میں بالکل بھی یقین نہیں تھا۔ اپنی 15ویں سالگرہ کے موقع پر نوجوان فلپ اپنی پوری زندگی میں اس سے زیادہ اداس تھا جتنا وہ پہلے کبھی نہیں تھا۔ وہ اندھیرے میں بستر پر بیٹھ کر اپنے اب سے رونے لگا۔ میں ہمیشہ اکیلا رہا ہوں، اس نے سوچا۔ میرے ساتھ ہمیشہ مختلف سلوک کیا گیا ہے، اور اب میں لوبیزون بننے پر لعنت شدہ ہوں۔ میں کیا کروں؟ میں صرف اتنا چاہتا تھا کہ ہر ایک کے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا جائے۔ میں صرف اتنا چاہتا تھا کہ دوستوں کے ساتھ جنگل میں کھیلوں اور رات کو خوبصورت چاند کی تعریف کروں۔ اسی وقت فلپ نے اپنے بیڈ روم کی کھڑکی سے باہر دیکھا اور دیکھا کہ چاند ستاروں سے بھرے گہرے نیلے آسمان میں طلوع ہو رہا تھا۔ یہ ایک بڑا خوبصورت پورا چاند تھا اور اس نے اس کا دل خوشی سے بھر دیا۔ پھر کچھ بہت ہی عجیب ہوا۔ فلپ نے اپنے پیٹ میں ہلچل محسوس کی اور اپنی جلد پر خارش محسوس کی۔ اس کے سینے سے چیخنے کی آواز آئی اور اس نے چاند کی طرف سر اٹھا کر اسے پکارا جیسا اس نے پہلے کبھی نہیں کیا تھا۔ اس کے جسم پر اچانک کھال پھوٹ آئی اور اس کے ہاتھوں اور پیروں کے ناخن ہاتھی دانت کے رنگ کے لمبے پنجوں میں بدل گئے۔ اس کے کپڑے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور اس کے قدموں میں فرش پر گر گئے۔ اور جب فلپ نے آئینے میں دیکھا تو اس نے ایک لمبے بھیڑیے والے لڑکے کا عکس دیکھا جو اس کے پورے جسم پر موٹی کھال کے ساتھ اسے گھور رہا تھا اور جنگلی سرخ آنکھیں جو اندھیرے میں چمکتی دکھائی دے رہی تھی۔ تو میں ایک لوبیزون ہوں، اس نے چونک کر کہا۔ فلپ نے چاند اور جنگل کی پکار کو محسوس کیا اور وہ جانتا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ وہ اپنی پرانی زندگی سے منہ موڑ لے اور اپنی تقدیر کو گلے لگائے۔ نوجوان بھیڑیے والے لڑکے نے اپنے بیڈ روم کی کھڑکی کھول دی۔ رات کو باہر چھلانگ لگانے سے پہلے وہ رک گیا اور اپنے پرانے بیڈ روم کے ارد گرد ایک آخری نظر ڈالی اور اپنی ماں اور باپ اور اپنے 6 بھائیوں کے بارے میں سوچا۔ میں آپ کو ہمیشہ یاد رکھوں گا، میرے پیارے خاندان، لیکن اب مجھے قبول کرنا چاہیے کہ میں کون ہوں اور نئی زندگی کا آغاز کروں گا۔ پھر وہ اپنے سونے کے کمرے کی کھڑکی سے چھلانگ لگا کر جنگل کی طرف بھاگا، ہر وقت چاند پر چیختا رہتا۔ اس کا دل مستقبل کے لیے عجیب نئی امید سے بھرا رہتا تھا۔ جب فلپ بڑے گہرے جنگل کے اندر تھا تو اس نے ایک خوبصورت جگہ پر رک کر قدیم درختوں اور آسمان میں بلندی پر موجود خوبصورت چاند کو دیکھا۔ وہ چیختا اور چھلانگ لگاتا اور ناچتا اور ہنستا، اور جب آخر کار اس نے چیخنا اور ناچنا بند کر دیا تو اس نے ارد گرد دیکھا اور دیکھا کہ دیگر لوبیزون جنگل کے خالی حصے میں جمع تھے۔ کچھ فلپ کی طرح جوان تھے، کچھ بوڑھے تھے۔ وہ فلپ کے قریب پہنچے اور اس کا استقبال کیا۔ تم اب گھر میں ہو، دوستوں کے درمیان بڑے جنگل میں، ایک نے نرم اور شفیق لہجے میں کہا۔ اور یہ تب ہی تھا جب فلپ کو احساس ہوا کہ وہ بالکل بھی برا نہیں ہے۔ میں ایک لوبیزون ہوں اور میں گھر میں ہوں، اس نے مسکراہٹ کے ساتھ کہا جب اس نے پورے چاند تک اپنا سر اٹھایا اور پوری طاقت سے چیخا۔ دوسرے لوبیزون سب نے اس میں شمولیت اختیار کی اور چاند کے اعزاز میں رات کے آسمان پر ایک زبردست گروپ میں گانا گایا۔ کئی میل دور فلپ کی ماں اپنے باغ میں کھڑی تھی اور بڑے جنگل کے اندر سے ہلکی ہوا کے جھونکے پر بہتی ہوئی لوبیزون کی آواز سن رہی تھی۔ بوڑھی عورت اپنے اب سے مسکرائی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کے 7ویں بیٹے نے آخر کار اپنے اب کے لیے ایک ایسا گھر ڈھونڈ لیا ہے جہاں اس کا استقبال کیا جائے گا اور جہاں اس کے بہت سے دوست ہوں گے اور وہ لمبی اور خوشگوار زندگی گزاریں گے۔